लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। मैंने खुद महसूस किया है कि जिस तबके को हम दीनदार तबका समझते हैं, पढ़े लिखे घरानों को ले लें आप, हाजी नमाजी घरानों को ले लें आप, बल्कि इसमें हमने देखा कि अहले इल्म को भी आप ले लें। बहुत सारे अहले इल्म, बहुत सारे दीनदार, जिन लोगों का उठना बैठना दीनदारों में होता है, बल्कि एक हद तक जो मजहबी अफराद कहलाते हैं, हमने जब उनको बातें करते सुना तो लोग बातें तो मजहब की करते हैं, लेकिन मजहब की बात के तौर पर लोग नमाज की बात करते हैं, मजहब की बात करने के तौर पर लोग रोज़े की बात करते हैं, मसलक के मसाइल पर लोग डिस्कस करते हैं, बातें करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। लेकिन जब उनके घरों के अंदर बेटियां पैदा हो तो बेटियां पैदा होने के बाद वो जबान से तो ये नहीं कहते कि बेटी पैदा हुई, लेकिन चेहरे का जाविया बताता है कि उन्हें बेटी की पैदाइश अच्छी नहीं लगी। और अभी मौलाना तस्करा कर रहे थे, मौलाना तस्करा कर रहे थे कि अल्लाह से कभी बेटी भी मांगना चाहिए। यकीनन आज तो वो फिक्र बिल्कुल खत्म हो चुकी है। एक तो हालात का तकाजा, हालात इस कदर दिगरगू हैं, हालात इस कदर बिगड़े हुए हैं कि एक तो बेटियों को अच्छे रिश्ते मिलना मुश्किल है, इसलिए लोग सोचते हैं कि बेटी क्यों हो। फिर अगर अच्छा रिश्ता मिल जाए तो फिर समधियों का टेंशन, दामाद का टेंशन, उसके घर वालों का टेंशन, बहुत फेस करके चलना पड़ता है मसाइल को। तो इस वजह से लोग सोचते हैं कि बेटी क्यों। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, फिर उसके बाद अगर शौहर अच्छा भी मिल जाए तो फिर दबाव, प्रेशर और बहुत सारे मामलात का लोग शिकार होते हैं, इसलिए सोचते हैं कि बेटी क्यों। लेकिन आज की इस महफिल में अल्लाह की तौफीक से बेटी पर कुरान और हदीस की रोशनी में गुफ्तगू करने की सआदत हासिल की जाएगी। जिन मसाइल को देखकर हम बेटियों से अपना दामन छुड़ाते हैं, या बेटी के पैदा होने के बाद लोगों के चेहरे उतर जाते हैं, या बेटी की पैदाइश पर लोग नाराज होते हैं, और उसके बाद जब लोग अपने घरों के अंदर आते हैं तो बेटे को जो प्यार की नजर से देखते हैं, उस अंदाज से बेटी को लोग नहीं देखते। वो प्यार बेटियों को कभी नहीं मिलता। अगर कोई खाने की चीज होगी तो बेटों को पहले दी जाती है, कभी कभी बेटियों को नजरअंदाज कर दिया जाता है। कहीं ले जाने की बात हो तो बेटों को साथ में ले जाया जाता है और बेटियों को साथ में नहीं ले जाया जाता, बल्कि कहीं कुछ देने लेने की बात हो तो बेटों को आगे किया जाता है और बेटियों को आगे नहीं किया जाता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बेटे के रिश्ते के लिए इंसान जो है वो किसी से तस्करा नहीं करता बहुत ज्यादा, लेकिन बार बार बेटी अभी 15-16 साल ही की हुई है, जो घर में आया बोलना शुरू करते हैं, इसके लिए अच्छा रिश्ता देखो, इसके लिए अच्छा रिश्ता देखो। नन्ही सी उम्र की एक बच्ची जो है वो ये सोचने लगती है कहीं मैं अपने माँ बाप पर बोझ तो नहीं बन गई। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब आइए हम इन सारी चीजों का जायजा लेने के बाद अब उस तरफ चलते हैं कि इस्लाम ने बेटी को मर्तबा क्या दिया है। जिन मसाइल को देख करके तुम बेटियों से घबरा रहे हो, जिन मसाइल को देख करके तुम बेटियों से दामन छुड़ा रहे हो, आज के दौर के अंदर ये मसाइल कुछ भी हैसियत नहीं रखते। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दौर में जलवगर हुए हैं, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस दौर में इस फर्शे खाके गीती पे कदम रखा है, वो दौर बेटियों से नफरत का दौर था, वो दौर बेटियों से अदावत का दौर था, वो दौर बेटियों को जिल्लत समझा जाता था, वो दौर बेटियों को रुसवाई का जरिया समझा जाता था। उस दौर के अंदर बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। उस दौर में बेटियों को पहाड़ों पे ले जा करके फेंक दिया जाता था। एक बाप अपने हाथों से गोया कि अपनी बेटी का गला घोंट करके अपनी मोहब्बतों का गला घोटता हुआ नजर आता था। मेरे प्यारे आका अलैहि सलाम के प्यारे दीवानों, उस माशरे और
اور سماج کا تذکرہ قرآن مقدس نے اس انداز سے کیا ہے، اگر کسی کے یہاں بیٹی پیدا ہوتی تو وہ منہ چھپاتے ہوئے پھرتا تھا اور اس کا منہ کالا پڑ جاتا تھا، اس کا منہ سیاہ پڑ جاتا تھا۔ کالا اور سیاہ پڑنے کا مطلب کیا ہے آپ جانتے ہیں؟ انسان جب بہت مایوس اور غمگین ہو جاتا ہے تو اس کے چہرے کی رنگت ختم ہو جاتی ہے اور اس کے چہرے پر سیاہی چھا جاتی ہے، اس کے چہرے پہ اداسی چھا جاتی ہے۔ قرآن نے کہا جب تمہارے گھروں میں بیٹیاں پیدا ہوتی ہے تو تم چہرے چھپا کر کے گھومتے ہو اور تمہارے چہرے سیاہ پڑ جاتے ہیں۔ اس دور کے اندر جس دور میں بیٹیوں کو ایک باپ گلا گھونٹ کر کے جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے مار ڈالتا تھا یا بیٹی کو اپنے ہاتھ سے زندہ دفن کیا کرتا تھا، اس دور میں اللہ کے حبیب مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں میں بیٹیوں کا باپ ہوں، اور جس کے گھر میں بیٹی پیدا ہو اور وہ باپ غمگین نہ ہو، وہ باپ سچے دل سے خوش ہو جائے، وہ باپ دل سے مسرتوں میں ڈوب جائے، میں ایسے باپ کو جنت کی بشارت عطا کرتا ہوں۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اسلام میں بیٹے کی پیدائش پر رسول پاک نے کوئی بشارت نہیں دی ہے، اسلام نے بیٹے کی ولادت پر کوئی بشارت نہیں دی ہے، لیکن بیٹی کی پیدائش پر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اسی پہ بس نہیں بلکہ جس دور میں بیٹی کو نحوست، بیٹی کو شیطنت، بیٹی کو ذلت و رسوائی کا سبب سمجھا جاتا تھا، اس دور میں رسول اللہ نے اپنی بیٹی کے لیے ارشاد فرمایا الفاطمۃ بدعۃ منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ آج ہم اپنی بیٹی سے اگر اظہار محبت کریں تو یہ کوئی خاص بات نہیں ہے، اس لیے کہ آج بیٹی سے پیار کیا جاتا ہے۔ یار جن لوگوں نے شوہر کی چتا پر بیٹیوں کو زندہ جلایا ہے، آج وہ لوگ بھی نعرہ دے رہے بیٹی بچاؤ، بیٹی کو تحفظ دو، بیٹی بچاؤ، بیٹی کو تحفظ دو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، گویا کہ شوہر کی چتا پر زندہ جلانے والی قوم آج بیٹی کی ہمدردی بہمدرد بن گئی ہے۔ تو اگر کوئی مسلمان بیٹی سے ہمدردی کرتا ہے تو یہ بہت بڑی بات نہیں ہے۔ میرے رسول نے اس دور میں کہا تھا، کس دور میں کہا تھا؟ جس دور میں بیٹیوں کو دفن کیا جاتا تھا، زندہ دفن کیا جاتا تھا، اور صرف یہ جملہ اظہار محبت کے لیے نہیں تھا، حضور علیہ السلام نے محبت کر دکھائی تھی، حضور علیہ السلام نے پیار کر دکھایا تھا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کے ساتھ وہ محبت کی تھی کہ بیٹیوں کو رشک بیٹا بنا دیا تھا۔ اللہ اکبر، بیٹے جن پہ رشک کرتے تھے حضور نے بیٹیوں کو مقام عطا کیا تھا۔ آپ جانتے ہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ انداز جو ہم بطور فضیلت بیان کرتے ہیں، آج میں اس کو بطور قانون بیان کرنا چاہتا ہوں۔ میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، آج یہ دیکھیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں بیٹیوں کا باپ بن کر کے آیا ہوں، جس کے گھر میں بیٹی پیدا ہو میں اس کو جنت کی بشارت عطا کرتا ہوں۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیں اللہ اکبر، حضور فرماتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھ محمد کو ناراض کیا، جس نے فاطمہ کو غضب نہ کیا اس نے مجھ محمد کو غضب نہ کیا۔ کمنٹ شیئر ضرور کریے۔